बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। बहुत सारे लोगों का दावा या ख्याल है कि इमरान खान की पाकिस्तान में जो मकबूलियत है उसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक की है। इसके बावजूद वो इलेक्शन की तरफ जाने से घबराते हैं। आज के दिन तक मुख्तलिफ थेरीज़ हैं। कभी कहते हैं कि इमरान खान जब तक गिरफ़्तार नहीं होंगे इलेक्शन की कोई गारंटी नहीं दी जा सकती। कभी वो ऑब्जर्वर्स की बात करते हैं। अब इसके जवाब में क्या होता है, इसके जवाब में अब मुस्लिम लीग या दीगर जो जमातें हैं उन्होंने भी सर्वेस करवाने शुरू कर दिए हैं और एक नया सर्वे आया है। और ये जो सर्वे मुबैना तौर पे आया है वो उसने अगले पिछले रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। और मैं इस सर्वे के ऊपर कोई क्रिटिसाइज़ करने से पहले बतौर पाकिस्तानी और बतौर मुसलमान जो है इस पे बहुत फ़ख्र का इजहार करता हूँ, फिर मैं इसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ रखता हूँ। मेरे ख़्याल से ये जो सर्वे है ये चंद दिनों के अंदर मुसलसल दूसरा रिकॉर्ड है जिस इस रिकॉर्ड को तोड़ने के हवाले से बहरहाल आपको अंदाज़ा ये होगा कि वो जो हमें बताया गया था कि जी इमरान खान माइनस हो गए हैं, जी इमरान खान सिफर के ऊपर चले गए हैं, वो सर्वे भी इस बारे में बड़ी तसल्ली के साथ बताता है। लेकिन ये एक सर्वे ऐसा सर्वे है शायद जिसको सर्वे को करने वाले भी ऑन ना करें, जिनके हक में किया गया है अगर उनके सामने रखा जाएगा तो वो कहते हैं ना पंजाबी के अंदर बड़े ज़ोर से किसी का हादसा निकल जाना। तो आप यकीन माने इस सर्वे को सुनने के बाद जिनके हक में ये प्रोजेक्ट करने की कोशिश की गई है वो भी इस हवाले से। अच्छा, ये एक अकाउंट है नवाज शरीफ फोर्स के नाम से, यानी मुस्लिम लीग नून का मुबैना तौर पे या उनके किसी चाहने वाले का या उनसे मुंसलिक किसी शख्स का ये अकाउंट है, या यूँ समझ लीजिए कि नवाज शरीफ के नाम के ऊपर बनाया गया एक अकाउंट है। अब इसने एक सर्वे जो है वो शेयर किया है और इस सर्वे के मुताबिक तुर्की के इंतखाबात के बाद अपने ताज़ा तरीन बैन अल-अक़वामी सर्वे के मुताबिक डेमोक्रेटिक स्टडीज़ इंस्टीट्यूट से नताइज मौसूल हुए। मुसलमानों की एक बड़ी अक्सरियत का ख्याल है कि वो सिर्फ नवाज शरीफ को ही उम्मत मुसलमा की क़यादत के लिए मौजू हैं। यानी ये पाकिस्तान से ज़रा हट के पूरी दुनिया यानी मुस्लिम उम्मत या मुसलमानों का जो दुनिया भर के अंदर उनको कौन लीड कर सकता है, कौन उनके मुसलमानों की क़यादत कर सकता है, उससे मुतल्लिक है। अच्छा, ये जो डेमोक्रेटिक स्टडीज़ इंस्टीट्यूट है DSI, इसके मुताबिक दुनिया जहान के अंदर लीडर्स मोस्ट सूटेबल टू लीड द उम्मा, उसमें नवाज शरीफ जो हैं उनका नंबर 51% 51% बताया गया है। यानी पूरी दुनिया में सिर्फ इस वक्त नवाज शरीफ वाहिद लीडर हैं जिनको 50% से ज़ायद मकबूलियत हासिल है जो मुस्लिम दुनिया को लीड कर सकते हैं। अच्छा, अब ये नहीं पता कि वो मुस्लिम दुनिया को लीड कहाँ से करेंगे। मेरे ख्याल है ये वाहिद मुस्लिम लीडर होंगे जो मुस्लिम दुनिया को लीड गैर मुस्लिम दुनिया में बैठ के करेंगे, गैर मुस्लिम सरजमीन के ऊपर बैठ के करेंगे। ज़ाहिर है UK को मुसलमान मुल्क तो नहीं है, तो अगर मुसलमानों को लीड करना है तो वो मुसलमानों के मुल्क आने से भी कतराते हैं। और उस मुसलमानों के मुल्क में जहाँ पे उनके मुसलमान भाई की पिछले 1.25 साल से हुकूमत है, तो क्या ये मुनासिब होगा कि वो मुसलमान मुल्क में तशरीफ़ लाएँ, यहाँ से मुस्लिम उम्मा को जो है वो लीड करें, या वो गैर मुस्लिम मुल्क के अंदर बैठ के मुस्लिम उम्मा को लीड करें? ये एक दिलचस्प सवाल है। उससे आगे इस सर्वे के मुताबिक 51% नवाज शरीफ हैं और उर्दगान जो हैं वो 25% है। यानी अगर उर्दगान की जो पॉपुलैरिटी है उसको डबल भी कर दिया जाए तो नवाज शरीफ की जो मकबूलियत है वो उससे फिर भी ज़्यादा है। चलें, उसके बाद जो मोहम्मद बिन सलमान हैं जो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं, उनकी जो मकबूलियत है वो नवाज शरीफ से तो दूर, वो तो आप यूँ समझे कि बहुत ही नीचे 14% चली गई है। और ईरान के सदर की जो है वो 9% है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसके अंदर इमरान खान को भी जगह दी गई है। और इस सर्वे के तहत पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन इमरान खान हैं वो भी 1% ये लोग उनके बारे में राय रखते हैं कि वो मुस्लिम उम्मा को लीड करने की सलाहियत रखते हैं। मेरे ख्याल से ये सर्वे बहुत ही काबिल एतमाद है। इतना काबिल एतमाद है कि अगर इसको नून लीग के किसी सपोर्टर, नून लीग के किसी रहनुमा के सामने रखा जाए तो वो यकीनन आपके साथ गुस्से का इजहार करेगा कि आप उसके साथ मजाक कर रहे हैं। लेकिन अगर इसके बावजूद भी नवाज शरीफ की इस मकबूलियत के बावजूद भी वो क्या कहते हैं कि अगर इमरान खान को 1% दिया गया है मार्जिन, तो ये बहुत बड़ी बात है।
اب پچھلے دنوں مسلم دنیا کے جو لیڈر نواز شریف ہیں وہ سعودی عرب گئے ہوئے تھے اور اس موقع کے اوپر ان کی سیکیورٹی بتا رہی تھی کہ وہ کتنی آزادانہ حیثیت کے اندر اور کتنے مقبول ہیں اور کتنے لوگ خواہش مند ہوں گے ان سے ملنے کے لیے. اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. باقی جو بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح سے نواز شریف کی یا مسلم لیگ نون کی مقبولیت بڑھے گی تو اس کی عقل کو داد ہی دی جا سکتی ہے. میرے خیال سے یہ ایک ہفتے کے اندر دوسری بار مسلم لیگ نون نے اپنے آپ کو امبیرس کیا ہے. ابھی 2 جون کو ہی جیو نیوز نے خبر لگائی تھی جس کے اندر بتایا گیا تھا کہ نون لیگ کی پنجاب میں 70% مقبولیت کے حوالے سے سروے کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. اور حیران کن طور پہ یہ جہاں سے DSI جو ڈیموکریٹک اسٹڈیز انسٹیٹیوٹ ہے ان کا ہی وہ بھی سروے تھا جس میں بتایا گیا تھا کہ پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون اور نواز شریف کی جو مقبولیت ہے وہ 70% ہے. تو میرے خیال ہے پچھلی جو سچ نہیں بولا گیا تھا تو ان کا خیال ہے لوگوں کو یوں بے وقوف بنا لیا جائے گا. لوگ اب بے وقوف بنتے ہوئے بالکل بھی دکھائی نہیں دیتے. اچھا اس کے بعد جو آپ جانتے ہیں کہ پروجیکٹ نواز شریف اور پروجیکٹ سارے کرنے کے بعد اب پروجیکٹ بلاول کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ کام ہو رہا ہے. زرداری صاحب لاہور کے اندر آئے. اچھا یہاں میں بہت بتایا گیا کہ تحریک انصاف چھوڑنے والوں کا جو سیلابی ریلا ہے وہ چھوڑ کے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر شمولیت اختیار کر رہا ہے. پھر ہمیں بتایا گیا کہ جنوبی پنجاب سے فلاں رہنما تھے لیکن حیران کن طور کے اوپر ہمیں ان میں سے کسی بھی رہنما کا نام نہیں بتایا گیا. اچھا اب ہوا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو پنجاب کے صدر ہیں وہ ملے ہیں آصف علی زرداری سے اور انہوں نے آصف زرداری کو وسطی پنجاب سے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کے لیے 30 رہنماؤں کی جو فہرست ہے وہ پیش کی ہے. اب وہ جو 30 رہنما ہیں وہ کون سے ہیں؟ اور میرے خیال سے تو پیپلز پارٹی کے پاس 30 پورے پنجاب کے اندر ایسے کینڈیڈیٹس بھی نہیں ہوں گے جن کو اگر کہا جائے کہ آپ فنگر ٹپس کے اوپر ان کے نام لیں اور جن کی وجہ سے پنجاب کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی وہ مارکا سر انجام دے سکتی ہو. لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ بھی کرنا جو ہے وہ ممکن ہے. اب پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے آپ کو دعوے تو بہت کرتی ہے اور ان کے متعلق میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کی ایک جمہوریت وہ ہے جس کا وہ بھاشن دیتے ہیں، جس کا دعویٰ کرتے ہیں. ایک جمہوریت وہ ہے جس کا وہ پریکٹیکلی حل نکالتے ہیں. اس کی مثال لے لیجئے کہ کراچی کے اندر جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس کے حوالے سے اب مخصوص نشستوں کے رزلٹس بھی آ گئے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے 104 جنرل سیٹیں جیتنے کے بعد مجموعی طور پہ سب سے اوپر 155 سیٹوں کے ساتھ ہے. جماعت اسلامی 87 جنرل سیٹیں جیتنے کے بعد 130 سیٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر کے اوپر ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 43 جنرل سیٹیں جیتنے کے ساتھ 63 نمبر کے اوپر اس وقت مجموعی طور پہ ہے. اچھا اب اگر دیکھا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سیٹیں بنتی ہیں 155، جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کی سیٹیں بنتی ہیں 193. تو 180-82 کے قریب نمبر چاہیے آپ کو اوورال وہاں پہ میئر منتخب کرنے کے لیے. یعنی پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کو نکال دیا جائے اور آزاد تو یہاں پہ ہے نہیں، مسلم لیگ نون، علماء اسلام، دیگر تمام جماعتیں مل جائیں تو بھی نمبر پورا نہیں ہوتا. اور اس کے باوجود ایک بات وہ کہہ رہے ہیں اور وہ یہ ہے کہ ہم ہر صورت کراچی کے اندر میئر منتخب کرائیں گے اور وہ کرا بھی لیں گے. وہ کیسے منتخب کرائیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو غائب کیا جائے گا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کر لیا جائے گا اور پھر بھی اس کے باوجود بھی پیپلز پارٹی اس بارے میں کامیاب ہوگی کہ دیکھیں جمہوریت، آئین، قانون ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا اور وہ اس کا کراچی میں ہمیں عملی طور پہ مظاہرہ کر کے دکھائیں گے. سپریم کورٹ میں جو ہلچل کی خبریں میں آپ کو بتا رہا ہوں وہاں پہ 2 درخواستیں دائر ہوئی تھیں. اس میں ایک آڈیو لیکس کمیشن یعنی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست تھی. پھر مریم نواز کے خلاف بھی توہین عدالت کی ایک درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی تھی. لیکن سپریم کورٹ نے ان دونوں درخواستوں کے اوپر اعتراضات عائد کرتے ہوئے ان کو ناقابل سماعت قرار دے دیا ہے اور ان درخواستوں کو واپس کر دیا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی نہ تو مریم نواز نے کوئی توہین عدالت کی ہے اور نہ ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے عدالت کے اس حکم کے باوجود اس نے انکوائری کمیشن کی سماعت کرتے ہوئے کسی قسم کی کوئی توہین عدالت کی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.